अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका फर्स्ट यानी सबसे पहले अमेरिका की पॉलिसी के साथ दूसरी बार अमेरिका की सदारत का मनसब संभाला था और ओहदा संभालने के पहले दिन ही उन्होंने इंतहाई जारहाना अंदाज में दर्जनों एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स जारी किए थे, जिनमें से एक दूसरे मुमालिक से अमेरिका आने वाले शहरियों की जांच पड़ताल मजीद सख्त करने से मुताल्लिक था। और अब यह खदशा जाहिर किया जा रहा है कि उस एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के असरात पाकिस्तान से अमेरिका जाने वाले अफराद पर भी पड़ सकते हैं, मगर ये देखना होगा कि अगर पाबंदी लगती है तो वो किन शहरियों पर किन शराइत के तहत होगी। खबर एजेंसी रॉयटर्स की खबर के मुताबिक सदर ट्रंप की जानिब से आयद नई सफरी पाबंदी के तहत अगले हफ्ते तक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के शहरियों के अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी लग सकती है। इस मामले से बाखबर 3 ज़राए ने बताया है कि यह फैसला अमेरिकी हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ मुमालिक की सिक्योरिटी और जांच पड़ताल के खतरात के जायजे के बाद किया जा रहा है। इन ज़राए का मजीद कहना है कि दीगर मुमालिक भी इस फहरिस्त में शामिल हो सकते हैं, लेकिन उन्हें मालूम नहीं कि वो कौन से होंगे। रिपोर्ट में मजीद लिखा है कि इस नई सफरी पाबंदी से हज़ारों अफगान शहरी मुतासिर हो सकते हैं, जिन्हें अमेरिका में पनाह गुज़ीन या स्पेशल इमिग्रेंट वीज़ा के तहत आबाद करने की मंजूरी दी जा चुकी है। ये अफराद तालिबान की इंतकामी कार्रवाइयों के खतरे से दो चार हैं, क्योंकि उन्होंने 20 साला जंग के दौरान अमेरिका के लिए काम किया था। वाज़ेह रहे कि सदर ट्रंप ने 20 जनवरी को एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया था, जिसके तहत अमेरिका में दाखिले के ख्वाहिशमंद तमाम गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी जांच पड़ताल मजीद सख्त कर दी गई, ताकि कौमी सलामती के मुमकिन खतरात का पता लगाया जा सके। उस एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए मुतअद्दिद काबीना अरकान को हिदायत दी गई कि वो 12 मार्च तक उन मुमालिक की फहरिस्त पेश करें जिनके शहरियों के सफर पर जुज़वी या मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद होनी चाहिए, क्योंकि इन मुमालिक की जांच और स्क्रीनिंग की मालूमात इंतहाई कम हैं। इस हवाले से 3 ज़राए और एक बाखबर शख्स ने नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर बताया कि अफगानिस्तान को मुकम्मल सफरी पाबंदी के लिए तजवीज़ करदा फहरिस्त में शामिल किया जाएगा, जबकि उन तीनों ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान को भी इस फहरिस्त में शामिल करने की सिफारिश की जा सकती है। एक जरिए ने निशानदही की कि मुहाजिरीन के तौर पर या खुसूसी वीज़ों पर अमेरिका में आबादकारी के लिए क्लियर होने वाले अफगान शहरियों की पहले ही सख्त स्क्रीनिंग की जाती है। ज़राए ने मजीद बताया है कि स्टेट डिपार्टमेंट का वो दफ्तर जो इन अफगान शहरियों की आबादकारी की निगरानी करता है, वो खुसूसी तारिकीन वतन के वीज़ा होल्डर्स के लिए सफरी पाबंदी से इस्तिस्ना का मुतालबा कर रहा है, लेकिन इसकी इजाज़त ना मिलने का इम्कान है। अमेरिकी हुकूमत के साथ अफगान शहरियों के इनखिला और आबादकारी की कोऑर्डिनेशन करने वाले ग्रुप अफगान इवैक के सरबराह शॉन बेन डाइवर ने अमेरिका का वैलिड वीज़ा रखने वाले अफराद पर जोर दिया है कि वो जितना जल्दी हो सके अमेरिका का सफ़र कर लें। इस हवाले से उन्होंने एक बयान में कहा है कि अगरचे अभी तक कोई बाज़ाब्ता ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन अमेरिकी हुकूमत के मुतअद्दिद ज़राए बताते हैं कि एक नई सफरी पाबंदी अगले हफ्ते के अंदर अंदर लागू की जा सकती है, और ये पाबंदी अमेरिका मुंतकली का इंतजार करने वाले अफगान वीज़ा होल्डर्स पर नुमाया तौर पर असरअंदाज हो सकती है। इस वक्त तकरीबन 2 लाख अफगान शहरी ऐसे हैं जिन्हें अमेरिका में दोबारा आबादकारी के लिए मंजूरी दी गई है, या जिनके अमेरिकी पनाह गुज़ीन और खुसूसी तारिकीन वतन के वीज़ा की दरख्वास्तें ज़ेरे इल्तवा हैं। ये अफराद 20 जनवरी को ट्रंप के पनाह गुज़ीनों के अमेरिका दाखिले और उनकी परवाज़ों के लिए फंड्स फराहम करने वाले गैर मुल्की इमदाद को 90 दिन के लिए मुंजमद करने के हुक्म के बाद से अफगानिस्तान समेत तकरीबन 90 दीगर मुमालिक में फंसे हुए हैं, जिनमें से तकरीबन 20,000 पाकिस्तान में मौजूद हैं। इसके अलावा दाइश के कमांडर शरीफुल्लाह की अमेरिका हवालगी के बाद अहम तफसीलात सामने आ रही हैं। शरीफुल्लाह को अमेरिकी अदालत में पेश कर दिया गया है। व्हाइट हाउस की तर्जुमान ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि मुल्जिम ने न सिर्फ अफगानिस्तान और रूस बल्कि ईरान में भी हमलों का एतराफ़ किया है। सदर ट्रंप ने इंतखाबी मुहिम के दौरान धमाके की मुतासरा फैमिलीज से एहतसाब का जो वादा किया था वो पूरा कर दिखाया। On his first day in office, President Trump's national security team across the federal government prioritized intelligence gathering to locate this evil individual. President Trump's team shared intelligence with regional partners such as Pakistan, who helped identify this monster in the borderland area late last month. Mohammed confessed to his crimes related to Abbeygate and other attacks in Russia and Iran as well to the Pakistanis. And U.S. law enforcement officers traveled to Pakistan over the weekend, where he again confessed his crimes to the FBI. President Trump campaigned on behalf of and grew very close to the Gold Star families. He promised them accountability. And last night, he kept his promise. He spoke to those Gold Star families yesterday ahead of his speech in an incredibly heartwarming call. दूसरी जानिब अमरीकी सदर ट्रंप की खारजा पॉलिसी और इस वक्त जारी दुनिया के 2 अहम तरीन तनाज़ात में अमरीकी किरदार इंतहाई अहम मरहले में दाखिल हो गया है, जिनमें से एक गज़ा और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल है, जहाँ 7 अक्टूबर 2023 को इसराइल पर हमास के हमलों के बाद से हालात कशीदा है। हालांकि ट्रंप की जानिब से दूसरी दफ़ा सदर बनने से चंद दिन पहले गज़ा में 15 माह की शदीद इसराइली जारियत के बाद जंगबंदी भी हो गई है, जिसका ट्रंप मुसलसल क्रेडिट लेते रहे हैं, लेकिन
حالات تاحال مکمل طور پر کنٹرول میں نہیں ہیں۔ ایسے میں غیر معمولی پیش رفت ہوئی ہے۔ جہاں ایک طرف صدر ٹرمپ حماس کو مکمل طور پر تباہ کرنے کا اعلان کر رہے ہیں، وہیں ان کے نمائندے براہ راست حماس سے بیک ڈور رابطے بھی کر رہے ہیں، جس کی کوئی مثال حالیہ تاریخ میں نہیں ملتی ہے۔ رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق ذرائع نے بتایا ہے کہ امریکی حکام نے ایک طویل عرصے سے قائم سفارتی ٹیبو کو توڑتے ہوئے حماس کے ساتھ خفیہ مذاکرات کیے تاکہ غزہ میں قید امریکی ارغمالیوں کی رہائی کو یقینی بنایا جا سکے۔ دوسری جانب صدر ٹرمپ نے خبردار کیا ہے کہ اگر حماس نے تعاون نہ کیا تو اسے سنگین نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ وائٹ ہاؤس نے بھی تصدیق کی کہ امریکی ارغمالیوں کے امور کے نمائندے ایڈم بولر کو حماس سے براہ راست بات چیت کا اختیار حاصل ہے۔ یہ مذاکرات امریکہ کی دہائیوں پرانی پالیسی کے خلاف ہیں، جس کے تحت وہ ایسے گروپ سے بات چیت نہیں کرتا جنہیں وہ دہشت گرد تنظیم قرار دیتا ہے۔ دو ذرائع جنہیں ان مذاکرات کے بارے میں بریف کیا گیا، ان کے مطابق ایڈم بولر اور حماس کے عہدیداروں کی گزشتہ ہفتوں کے دوران دوحہ میں ملاقات بھی ہوئی ہے، مگر یہ واضح نہیں ہو سکا کہ حماس کی جانب سے مذاکرات میں کون شریک تھا۔ دوسری جانب وائٹ ہاؤس میں صدر ٹرمپ نے یرغمالیوں کے ایک گروپ سے ملاقات کی جو حال ہی میں غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے تحت رہا کیے گئے تھے، جس کے بعد انہوں نے سوشل میڈیا پر حماس کو دھمکی دیتے ہوئے مطالبہ کیا کہ حماس فوری طور پر تمام یرغمالیوں کو رہا کرے اور مرنے والے یرغمالیوں کی باقیات بھی واپس کرے، ورنہ اس کے لیے سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ ٹرمپ نے مزید لکھا کہ میں اسرائیل کو ہر وہ چیز بھیج رہا ہوں جس کی اسے یہ کام یعنی حماس کو ختم کرنے کے لیے ضرورت ہے۔ اگر تم نے میری بات نہ مانی تو حماس کا ایک بھی رکن محفوظ نہیں رہے گا۔ پوسٹ میں ٹرمپ نے کہا کہ غزہ کے عوام کے لیے خوبصورت مستقبل منتظر ہے، لیکن اگر تم نے یرغمالیوں کو روکے رکھا تو ایسا نہیں ہوگا۔ اگر تم نے ایسا کیا تو یہ تمہاری موت ہے۔ تو ایک سمجھدار فیصلہ کرو اور یرغمالیوں کو ابھی رہا کرو، ورنہ بعد میں سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ ٹرمپ کی حماس کو دی گئی یہ وارننگ ان کے پہلے دیے گئے سنگین نتائج والے بیان کو دہرا رہی تھی جو انہوں نے 20 جنوری کو وائٹ ہاؤس میں واپسی سے پہلے دیا تھا، اور اس بیان کے بعد جنوری کے وسط میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کا معاہدہ طے پا گیا تھا، جس کا کریڈٹ ٹرمپ نے لے لیا تھا۔ حالانکہ اس وقت صدر بائیڈن اپنے عہدے پر موجود تھے، لیکن ایک بار پھر ٹرمپ نے یہ واضح نہیں کیا کہ اگر حماس نے ان کی بات نہ مانی تو وہ کون سا مخصوص اقدام اٹھائیں گے۔ غزہ میں فلسطینی مجاہدین ملٹری گروپ نے ٹرمپ کے اس بیان کی مذمت کی ہے، تاہم حماس نے تاحال اس پر کوئی رد عمل نہیں دیا ہے۔ واضح رہے کہ امریکہ نے طویل عرصے سے حماس کے ساتھ براہ راست تعلق سے گریز کیا تھا، اور 1997 میں امریکی محکمہ خارجہ نے حماس کو دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کیا تھا۔ ذرائع میں سے ایک کے مطابق مذاکرات کی اس کوشش میں ایڈن الیگزینڈر کی رہائی کی کوشش بھی شامل ہے، جو حماس کے قبضے میں موجود آخری زندہ امریکی یرغمالی سمجھے جا رہے ہیں۔ انہیں نومبر 2024 میں حماس کی جانب سے جاری کردہ ایک ویڈیو میں دیکھا گیا تھا۔ اس ساری صورتحال سے ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ ٹرمپ صدر بننے کے بعد اپنے حلیفوں اور حریفوں کے ساتھ جو کر رہے ہیں، یعنی دھمکیوں اور جارحانہ بیانات اور ساتھ ہی مذاکرات کے ذریعے اپنی بات منوانا، اب ٹرمپ حماس کے ساتھ بھی وہی سب کچھ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی طرح کی صورتحال یوکرین جنگ کے حوالے سے بھی سامنے آ رہی ہے، جسے ٹرمپ مسلسل ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کے لیے وہ اپنے ہی یورپی حلیفوں کو پسے پشت ڈال کر، انہیں دھمکا کر اور اپنے اتحادی یوکرین کی امداد بند کر کے مذاکرات کی میز پر لا رہے ہیں، اور اس کوشش میں وہ کافی حد تک کامیاب بھی ہو رہے ہیں۔ جہاں انہوں نے پہلے محدود انداز میں یوکرین کی امداد بند کی اور یوکرینی صدر کو مسلسل ڈکٹیٹر کہا اور ان پر جنگ شروع کرنے کا الزام عائد کر دیا، پھر جب یوکرینی صدر وائٹ ہاؤس آئے تو وہاں ٹرمپ اور ان کے نائب صدر جے ڈی وینس نے ان کے ساتھ سخت رویہ رکھا، ان کی بے عزتی کی، جس کی وجہ سے یوکرینی صدر کو وائٹ ہاؤس سے نکلنا پڑ گیا۔ اس کے فوراً بعد امریکہ نے یوکرین کی فوجی امداد ہی بند کر دی۔ پھر یوکرینی صدر نے ٹرمپ کے مذاکرات کی بات کو قبول کرتے ہوئے انہیں معاہدے پر بات چیت کے لیے اپنی آمادگی سے آگاہ کرنے کے لیے خط لکھ دیا، جس پر ٹرمپ نے یوکرینی صدر زیلنسکی کی تعریف بھی کر دی۔ مگر اب امریکہ نے یوکرین کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ بھی معطل کر دی ہے، جو جنگ میں یوکرین کے لیے انتہائی اہم سمجھی جاتی ہے۔ الجزیرہ کے مطابق امریکہ نے یوکرین کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ معطل کر دی ہے، جس سے یوکرینی فوج کی روسی افواج پر حملے کی صلاحیت شدید متاثر ہو سکتی ہے۔ یہ فیصلہ اس وقت کیا گیا ہے جب امریکہ نے یوکرین کے لیے فوجی امداد بھی روک دی، جس کی وجہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور یوکرینی صدر زیلنسکی کے درمیان تعلقات میں شدید بگاڑ بتایا جا رہا ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ 2022 میں جنگ کے آغاز سے امریکہ نے یوکرین کو اہم انٹیلیجنس فراہم کی ہے، جس میں وہ ضروری معلومات بھی شامل ہیں جو اس کی فوج کو ہدف بنانے کے لیے درکار ہوتی ہیں۔ یہ فوری طور پر واضح نہیں تھا کہ امریکہ نے انٹیلیجنس شیئرنگ کس حد تک معطل کی ہے۔ بدھ کو امریکی ٹی وی فاکس پر نشر ہونے والے ایک انٹرویو میں CIA کے ڈائریکٹر جان ریڈ کلف نے امریکہ کی جانب سے یوکرین کی حمایت روکنے کی تصدیق کی ہے اور کہا کہ میرا خیال ہے کہ فوجی اور انٹیلیجنس محاذ پر جو وقفہ آیا ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور مجھے لگتا ہے کہ ہم یوکرین کے ساتھ شانہ بشانہ کام کریں گے جیسے ہم نے اب تک کیا ہے، تاکہ وہاں جاری جارحیت کو پیچھے دھکیلا جا سکے، لیکن ساتھ ہی دنیا کو ایک بہتر مقام پر لایا جا سکے تاکہ یہ امن مذاکرات آگے بڑھ سکیں۔ لیکن
व्हाइट हाउस से रिपोर्टिंग करने वाले अल जजीरा के नुमाइंदे के मुताबिक इंटेलिजेंस मदद वापस लेने का इकदाम महज एक हथियार है ताकि यूक्रेन को दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर लाया जा सके। अमेरिका की जानिब से यूक्रेन के साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग की मअतली पर अहम यूरोपीय ममालिक शदीद तशवीश का शिकार हैं और आज इस हवाले से ब्रसल्स में यूरोपीय ममालिक का एक इजलास भी हो रहा है, जबकि फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने कहा है कि हमें बजट के नए फैसले करने होंगे और साथ ही कुछ अखराजात में इजाफा करना होगा जो नागुज़ीर हो चुके हैं। हमारे एटमी हथियार हमारी हिफाजत करते हैं। हम अपने यूरोपीय शराकतदारों के साथ इस जौहरी सलाहियत के बारे में बातचीत शुरू करना चाहेंगे। हम ज़्यादा खुद मुख्तार होना चाहते हैं। हम अपने मुल्क को दोबारा मुसल्लह करने में कामयाब हो गए हैं और जारी खतरात और इस सूरत हाल को देखते हुए जो मैंने अभी बयान की है, हमें बजट के नए फैसले करने होंगे और साथ ही कुछ अखराजात में इजाफा करना होगा जो नागुज़ीर हो चुके हैं। मैंने पार्लियामेंट का इजलास बुलाया है ताकि वो सरमायाकारी फराहम करने के लिए जल्द अज जल्द काम करे। ये टैक्सों में इजाफा किए बगैर निजी और सरकारी फंड्स होंगे। इसके लिए हमें इस्लाहात लाना होंगी और फैसले करना होंगे और बहादुर बनना होगा। हमारे एटमी हथियार हमारी हिफाजत करते हैं। ये खुद मुख्तार फ्रांस है जिसने 1964 से यूरोप में अमन और सलामती को बरकरार रखने में हमेशा किरदार अदा किया है। जैसा कि मुस्तकबिल के जर्मन चांसलर ने कहा, हम अपने यूरोपीय शराकतदारों के साथ इस जौहरी सलाहियत के बारे में बातचीत शुरू करना चाहेंगे। फैसला सदर और कमांडर इन चीफ के हाथों में रहेगा। हम ज़्यादा खुद मुख्तार होना चाहते हैं और हमारे पास एक वाज़ेह फ़ौजी मनसूबा भी होना चाहिए, बल्कि इक़्तिसादी मनसूबा भी। तकनीकी और मुआशी आज़ादी भी इतनी ही अहम है, तहम हमें खुद को तैयार करने की ज़रूरत है। इसके अलावा BBC के मुताबिक मैक्रोन ने अपनी तकरीर में कहा था कि यूक्रेन में यूरोपीय फ़ौजियों की तैनाती अमन मुआहदे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बतौर गारंटी हो सकती है और बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर भी सीज़ फायर के बाद ज़मीन पर यूरोपीय फ़ौजें भिजवाने के ख्वाहां हैं। फ्रांसीसी सदर के इस बयान पर रूस का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। BBC के मुताबिक रूसी हुकूमत के तर्जुमान दिमित्री पेस्कोव ने फ्रांसीसी सदर मैक्रोन के इस बयान की मजम्मत की है और कहा है कि फ्रांसीसी सदर ने जो कुछ कहा है इससे ये लगता है कि फ्रांस जंग को मजीद जारी रखने के बारे में सोच रहा है। उन्होंने फ्रांसीसी सदर को पैगाम देते हुए कहा कि निहायत अदब के साथ ये कहा जा सकता है कि इसमें सिफारती तौर पर बहुत सी गलतियां हैं। उन्होंने मैक्रोन के खिताब पर तनकीद करते हुए कहा कि इसे शायद ही किसी ऐसे हुक्मरान के बयान के तौर पर देखा जा सकता है जो कि अमन के बारे में सोच रहा है। दूसरी जानिब रूस की सरकारी खबर रसां एजेंसी ने मुल्क के वजीर खारजा सरगेई लारोव के हवाले से लिखा है कि उनका कहना है कि यूरोपीय यूनियन की अफवाज की यूक्रेन में मौजूदगी का मतलब यूरोपीय ममालिक की जानिब से रूस के खिलाफ बराह रास्त जंग होगा और रूस यूरोपीय ममालिक की अमन फौजों की रूस में मौजूदगी को नेटो की फौजों की तरह ही देखेगा। उन्होंने मैक्रोन की तकरीर को रूस के खिलाफ धमकी करार दिया। इस सारी सूरत हाल में जहां एक तरफ ट्रंप यूक्रेन जंग पर मुसलसल अपने यूरोपीय इत्तेहादियों के बजाय पुराने हरीफ रूस का साथ देते नजर आ रहे हैं, जिससे यूरोप भर में तशवीश है, वहीं उनकी जानिब से बार्गेनिंग टूल के तौर पर टैरिफ्स के इस्तेमाल पर भी अब सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। मंगल को ट्रंप की जानिब से मैक्सिको, कनाडा और चीन से अमेरिका आने वाली मसनूआत पर टैरिफ्स का बाकायदा तौर पर निफाज हो गया था। अमेरिका ने मैक्सिको और कनाडा से आने वाली मसनूआत पर 25%, जबकि चीन से आने वाली मसनूआत पर मजीद 10% इजाफी टैरिफ्स आयद कर दिए थे और इससे पहले ओहदा संभालने के फौरन बाद ट्रंप चीनी मसनूआत पर 10% टैरिफ आयद कर चुके थे, जिसके जवाब में चीन ने भी अमेरिकी मसनूआत पर 10 से 15% तक जवाबी टैरिफ्स लगाए थे। और हालिया टैरिफ्स के निफाज के बाद कनाडा ने भी अमेरिकी मसनूआत पर 25% टैरिफ लगाने का ऐलान कर दिया था, जबकि चीन तो अब इस हवाले से सख्त बयानात भी दे रहा है। BBC के मुताबिक चीन ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के बढ़ते हुए ट्रेड टैरिफ्स पर जवाबी टैरिफ्स के बाद अब अमेरिका को खबरदार किया है कि वो किसी भी किस्म की जंग लड़ने के लिए तैयार है। ट्रंप की जानिब से तमाम चीनी अशिया पर मजीद टैरिफ लगाने के बाद दुनिया की 2 सबसे बड़ी मईशतें ट्रेड वॉर के करीब पहुंच चुकी हैं और ट्रंप के टैरिफ्स के जवाब में चीन ने फौरी तौर पर अमेरिकी ज़रई मसनूआत पर 10 से 15% टैरिफ्स आयद कर दिए थे। कल अमेरिका में चीनी सिफारत खाने ने एक्स पर चीनी हुकूमत की जानिब से सामने आने वाली एक लाइन को रिपोस्ट किया, जिसमें कहा गया है कि अगर अमेरिका जंग चाहता है, चाहे वो टैरिफ्स की जंग हो, तिजारती जंग हो या किसी भी किस्म की जंग, हम उसके खिलाफ आखिर तक लड़ने के लिए तैयार हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप के सदर बनने के बाद से ये चीन की तरफ से अब तक का सबसे मजबूत रेटरिक है और ये ऐसे वक्त में आया है जब सालाना नेशनल पीपल्स कांग्रेस के लिए चीनी लीडर्स बीजिंग में जमा हुए थे। इसके अलावा बुध को चीनी वजीर आज़म ली जियांग ने ऐलान किया कि चीन इस साल अपने दिफाई अखराजात में मजीद 7.2% का इजाफा करेगा और उन्होंने साथ ही खबरदार किया कि दुनिया भर में एक सदी के दौरान नजर न आने वाली तब्दीलियां तेजी से रूनुमा हो रही हैं। चीनी लीडर्स अपने अवाम को यह पैगाम देने की कोशिश कर रहे हैं कि वो पूरे एतमाद हैं कि तिजारती जंग के खतरे के बावजूद मुल्क की मईशत तरक्की कर सकती है। चीन माजी में भी इस बात पर जोर देता रहा है कि वो जंग के लिए तैयार है। गुज़िश्ता साल अक्टूबर में चीनी सदर शी जिनपिंग ने अपनी फौजी दस्तों पर जोर दिया कि वो जंग की तैयारियों को मजबूत करें, जबकि उन्होंने खुद मुख्तार जजीरे ताइवान के गिर्द फौजी मशकें भी की। ताहम
फौजी तैयारी और हकीकी तौर पर जंग के लिए तैयार होने में एक वाज़ेह फ़र्क है। चीन का 245 अरब डॉलर्स का दिफाई बजट दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा दिफाई बजट है, लेकिन ये अब भी अमेरिका के मुकाबले में काफ़ी कम है। स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट के मुताबिक चीन अपने GDP का सिर्फ 1.6% ही फौज पर खर्च करता है, जो कि अमेरिका या रूस के मुकाबले में बहुत कम है। ताहम तज्ज़ियाकारों का मानना है कि चीन अपने असल दिफाई अखराजात को कम करके पेश करता है। चीन की जानिब से यह बयान सामने आने के बाद अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेगसेट का रद्द-ए-अमल भी सामने आया है और उन्होंने कहा है कि ठीक है, हम तैयार हैं, अमन के ख्वाहिशमंदों को जंग की तैयारी भी करनी चाहिए, हम भी तैयार हैं, इसलिए हम अपनी फ़ौज को असर-ए-नौ तैयार कर रहे हैं। ठीक है, हम तैयार हैं, अमन के ख्वाहिशमंदों को जंग की तैयारी भी करनी चाहिए, हम भी तैयार हैं, इसीलिए हम अपनी फ़ौज को असर-ए-नौ तैयार कर रहे हैं, इसीलिए हम डेटरेंस को दोबारा कायम कर रहे हैं। ये सब इसलिए है कि हम एक ख़तरनाक दुनिया में रहते हैं जहाँ बहुत मुख्तलिफ नज़रियात रखने वाले ताकतवर ममालिक मौजूद हैं। इसके अलावा ट्रंप अमरीकी हलीफ और तिजारती पार्टनर भारत पर भी टैरिफ्स के जरिए दबाव डालना चाह रहे हैं और ये भी ख्याल किया जा रहा है कि इससे भारत में ट्रंप के दोस्त और दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलॉन मस्क की गाड़ियों की कंपनी टेस्ला की लॉन्च में आसानियां होंगी। रॉयटर्स के मुताबिक ज़राए का कहना है कि अमेरिका चाहता है कि भारत मुजव्वज़ा तिजारती मुआहदे के तहत गाड़ियों की दरामद पर आए टैरिफ्स को ख़त्म करे, लेकिन भारत फौरी तौर पर इन ड्यूटीज़ को सिफर तक कम करने के लिए तैयार नहीं है, मगर वो मज़ीद कमी पर गौर ज़रूर कर रहा है। इस मामले पर ब्रीफ किए गए 3 ज़राए से एक ने कहा है कि भारत के सख्त ऑटो टैरिफ्स दो तरफा तिजारती मुआहदे के बाज़ाब्ता मुज़ाकरात में शामिल होंगे, जो अभी शुरू होना बाकी हैं। इससे अमरीकी इलेक्ट्रिक गाड़ी बनाने वाली कंपनी टेस्ला के लिए राह हमवार हो सकती है। भारत में इंपोर्टेड गाड़ियों पर टैक्स 110% तक है, जिसे टेस्ला के सरबराह एलॉन मस्क ने दुनिया में सबसे ज़्यादा करार देते हुए तनकीद का निशाना बनाया है। एलॉन मस्क की इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनी टेस्ला ने गुज़िश्ता साल दूसरी बार दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मार्केट इंडिया में दाखिले के मंसूबे को मौखर कर दिया था। अब एलॉन मस्क को अमरीकी सदर ट्रंप की हिमायत हासिल हो गई है, जिन्होंने बारहा भारत के ज़्यादा टैक्सेस पर एतराज़ किया है। मंगल को कांग्रेस से खिताब के दौरान उन्होंने भारत के 100% से ज़ायद ऑटो टैरिफ्स को तनकीद का निशाना बनाया था और जवाबी कार्रवाई की धमकी दी थी। पहले सोर्स के मुताबिक अमेरिका की दरख्वास्त है कि भारत ज़्यादातर शोबों में सिवाय ज़राअत के टैरिफ्स को सिफर या बिल्कुल मामूली सतह पर ले आए और भारत से ऑटो टैरिफ्स ख़त्म करने की तवक्को किसी भी दूसरे मामले से ज़्यादा वाज़ेह है। जबकि दूसरे सोर्स के मुताबिक भारत अमेरिका की बात सुन रहा है और उसने अभी तक कोई मुखालफत नहीं की है, ताहम मकामी सनतों से मुशावरत के बाद ही वो टैरिफ्स पर अपनी पोजीशन वाज़ेह करेगा। इस सारी सूरत हाल में जहाँ ट्रंप टैरिफ्स को बतौर हथियार और बार्गेनिंग टूल इस्तेमाल कर रहे हैं, वहीं इन इक़दामात को खुद अमरीकी मईशत के लिए नुकसानदेह करार दिया जा रहा है। और इसी तरह के एक नुकसान के खदशे पर ट्रंप ने मैक्सिको और कनाडा से आने वाली ऑटो और ऑटो पार्ट्स पर आयद नए टैरिफ्स को 1 माह के लिए रोक दिया है। CNN के मुताबिक व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी ने ऐलान किया कि सदर ट्रंप ने अपनी इंतजामिया के इक़्तिसादी मंसूबे के एक अहम हिस्से पर एक बड़ी आर्जी रियायत जारी करते हुए मैक्सिको और कनाडा पर ऑटो टैरिफ्स में 1 माह के लिए छूट दी है, क्योंकि अमरीकी कंपनियां कार बनाने के लिए ऑटो पार्ट्स कनाडा और मैक्सिको से दरामद करती हैं। फोर्ड, जनरल मोटर्स और स्टेलेंटिस के साथ बात करने के बाद ट्रंप ने कहा कि वो इस बात को यकीनी बनाने के लिए रियायत देने पर तैयार हुए कि अमेरिका के 3 बड़े कार बनाने वाले इदारों को माली तौर पर नुकसान ना पहुंचे, लेकिन टैरिफ्स बहरहाल अभी तक ख़त्म नहीं हुए हैं। व्हाइट हाउस की तर्जुमान ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा के दरमियान एग्रीमेंट से वाबस्ता कंपनियों की दरख्वास्त पर सदर उन्हें 1 माह के लिए छूट दे रहे हैं ताकि वो किसी मुआशी नुकसान का शिकार ना हो। ट्रंप की जानिब से टैरिफ्स का बतौर हथियार इस्तेमाल और इससे खुद दुनिया की सबसे बड़ी मईशत अमेरिका को क्या नुकसान पहुंच सकता है, इस हवाले से अमेरिकी सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार फरीद ज़करिया का कहना है कि ट्रंप आखिरी हद तक एक प्रोटेक्शनिस्ट हैं। 1980 की दहाई में एक रियल एस्टेट डेवलपर के तौर पर उनका पहला सियासी बयान एक भरपूर इश्तिहार था, जहां उन्होंने इस बारे में बात की थी कि जापान किस तरह आज़ाद तिजारती निज़ाम का फ़ायदा उठाते हुए अमेरिका को ख़त्म कर रहा है, किस तरह जापान हमें ख़त्म करके दुनिया पर गलबा हासिल करने जा रहा है। ये बात काबिल गौर है कि इसमें से कुछ भी सच नहीं निकला। दर हकीकत जापानी मईशत 20-25 साल के जमूद में चली गई और अमेरिका ओपन और इनोवेटिव रहकर दर हकीकत आगे बढ़ने में कामयाब रहा। ट्रंप आखिरी हद तक एक प्रोटेक्शनिस्ट हैं। 1980 की दहाई में एक रियल एस्टेट डेवलपर के तौर पर उनका पहला सियासी बयान एक भरपूर इश्तिहार था जो उन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स में दिया था, जहां उन्होंने इस बारे में बात की थी कि जापान किस तरह आज़ाद तिजारती निज़ाम का फ़ायदा उठाते हुए अमेरिका को ख़त्म कर रहा है, किस तरह जापान हमें ख़त्म करके दुनिया पर गलबा हासिल करने जा रहा है। ये बात काबिल गौर है कि इसमें से कुछ भी सच नहीं निकला। दर हकीकत जापान 20-25 साल के जमूद में चला गया। अमेरिका ओपन और
और इनोवेटिव रहकर दर हकीकत आगे बढ़ने में कामयाब रहा। The numbers tell you the story. In 1995, average Japanese citizen was 50% richer than the average American citizen. एदाद और शुमार आपको सारी कहानी सुनाते हैं। 1995 में औसत जापानी शहरी औसत अमरीकी शहरी से 50% ज्यादा अमीर था। आज औसत अमरीकी शहरी औसत जापानियों से 100 से 40% तक ज्यादा अमीर है। दूसरे अल्फाज में हमने जापान जैसे ममालिक से बेहतर काम किया है जिन्होंने अपनी मार्केट की हिफाजत की। लेकिन ट्रम्प इस बात पर यकीन करते हैं और आप जानते हैं उसके लिए उन्हें कोई बहाना मिल जाता है। Slap tariffs on them. जबकि टैरिफ्स और जानलेवा ड्रग फेंटेनिल की स्मगलिंग के हवाले से कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो और अमेरिकी सदर ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। कैनेडियन मीडिया के मुताबिक इस हवाले से कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि ट्रंप से टेलीफोन पर होने वाली गुफ्तगू कलरफुल थी, लेकिन उन्होंने खबरदार किया है कि ट्रेड वॉर आने वाले दिनों में भी जारी रहेगी। जबकि रॉयटर्स के मुताबिक एक कैनेडियन सोर्स ने बताया है कि अमेरिकी सदर ट्रंप और कैनेडियन वजीर आजम ट्रूडो ने बुध को तकरीबन 50 मिनट तक बातचीत की थी, जिसमें फेंटेनिल की स्मगलिंग समेत तिजारत पर तबादला ख्याल किया गया। ज़राए के मुताबिक दोनों ममालिक की टीमें मजीद मुज़ाकरात जारी रखेंगी, ताहम इस हवाले से मजीद तफसीलात नहीं दी गई। ज़राए ने मजीद बताया कि इस कॉल में अमेरिकी वजीर तिजारत और नायब सदर भी शामिल थे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। क्या तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान करीब आ सकते हैं, इत्तेहाद बना सकते हैं? बात करेंगे ब्रेक के बाद। एक तरफ तहरीक इंसाफ की अमेरिका में ट्रंप इंतजामिया से वाबस्ता तवक्कात पूरी नहीं हो रही हैं, दूसरी तरफ एस्टैब्लिशमेंट से मामला ठीक नहीं हो रहे हैं, और तीसरी तरफ पीटीआई हर सूरत में मौलाना फजल रहमान को शामिल करके हुकूमत के खिलाफ ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाना चाहती है, मगर वो अभी तक मौलाना फजल रहमान को राजी नहीं कर पाई है और JUI के खदशात दूर नहीं किए गए हैं। आज इमरान खान से मुलाकात का दिन था। इस सिलसिले में उमर अयूब, असद कैसर, जुनैद अकबर, आजम सवाती, अल्लामा राजा नासिर अब्बास और मलिक अहमद बुचर अडियाला जेल पहुंचे थे, मगर उनकी इमरान खान से मुलाकात नहीं कराई गई। पीटीआई इस पर शदीद तनकीद कर रही है, मगर जियो न्यूज़ के नुमाइंदे शबीर डार की खबर के मुताबिक जेल ज़राए का मौक़िफ़ है कि मुलाकात के लिए पीटीआई के रहनुमाओं की कोई फहरिस्त ही नहीं फराहम की गई थी और पीटीआई की जानिब से जेल हुक्काम से किसी ने कोई राब्ता भी नहीं किया था। ताहम परसों पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान और सलमान अकरम राजा की दीगर वकला के साथ इमरान खान से मुलाकात हुई थी, जिसके बाद सलमान अकरम राजा ने कहा था कि इमरान खान ने मौलाना फजल रहमान से अपोजिशन अलायंस के हवाले से बातचीत के बारे में हिदायत दे दी हैं। फिर कल उन्होंने मीडिया से बात करते हुए इमरान खान की हिदायत आवाम तक पहुंचाते हुए कहा कि इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत और बुनियादी हुकूक की जंग हो रही है। अगर इसमें JUI समेत कोई भी हमारा साथ देगा तो हम पर एहसान नहीं करेगा, ये उनका फ़र्ज़ है। हम किसी से इल्तिजा या गुजारिश नहीं कर रहे हैं। कल बात हुई बिल्कुल मेरी इमरान खान साहब से अलायंस के हवाले से, आगे बढ़ने के हवाले से। हमारा मौक़िफ़ ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत, बुनियादी हुकूक, जिसको मैं शराफत कहता हूँ, उसकी जंग हो रही है। कोई किसी पे एहसान नहीं करेगा अगर वो इस जंग में हमारा साथ देगा। ये हर एक का फ़र्ज़ है कि वो आइन के लिए खड़ा हो, बुनियादी हुकूक के लिए खड़ा हो, वो खा JUI हो या कोई और हो। हमने बिल्कुल दावत दी है, हमने हाथ बढ़ाया है, हमने कहा आइए हमारे साथ चलिए, लेकिन कोई ये हम पे एहसान नहीं करेगा। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के एस्टैब्लिशमेंट से बैक चैनल मुज़ाकरात के हवाले से जंग और द न्यूज़ में द न्यूज़ के एडिटर इन्वेस्टिगेशन अंसार अब्बासी की खबर सामने आई है, जिसके मुताबिक बैक चैनल मुज़ाकरात बहाल कराने की कोशिशों में मसरूफ़ तहरीक इंसाफ के रहनुमा पार्टी के ऑफिशियल एक्स हैंडल पर जारी किए जाने वाले आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के खिलाफ जारहाना बयानात पर मायूस नजर आते हैं। बाखबर ज़राए का कहना है कि जारहाना ट्वीट और कुछ दीगर मुतनाज़ मवाद का तबादला किया गया है। ये सूरत हाल तहरीक इंसाफ के लिए एक धचके से कम नहीं है, क्योंकि एक तरफ पार्टी इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत के लिए कोशां है तो दूसरी तरफ फौज मुखालिफ मुहिम चला रही है और आर्मी चीफ पर जाती हमले कर रही है। ट्वीट पर रद्द अमल ने मुबैना तौर पर पीटीआई के उन रहनुमाओं को परेशान कर दिया है जो जेल में कैद इमरान खान की रजामंदी से अब भी गैर रस्मी बातचीत के जरिए मुफाहमत के लिए इसरार कर रहे हैं। खबर के मुताबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान इस ताज़ा तरीन पेशरफ से आगाह हैं। अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर खान बैक चैनल बातचीत में मसरूफ रहे हैं और अब मुबैना तौर पर उन ताकतों के साथ राब्ता कायम करने की नई कोशिशें कर रहे हैं। ताहम पार्टी में यह एहसास तक़वियत हासिल कर रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट पर तनकीद करते हुए बातचीत के लिए कोशिशें करने का दोहरा मयार कारगर साबित नहीं होगा। खबर के मुताबिक इमरान खान को इस बात पर कायल करने की कोशिश की गई कि सोशल मीडिया पर एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ पार्टी का लबो लहजा नरम रखा जाए, ताहम उन्होंने ऐसा नहीं किया। पीटीआई के कई रहनुमा तसादुम की इस हिकमत अमली से मुत्तफिक नहीं है, ताहम इस हिकमत अमली में तब्दीली लाने के मामले में वो बेबस नजर आते हैं। नाम जाहिर न करने की शर्त पर पार्टी के सीनियर रहनुमा ने इस बात का एतराफ़ किया है कि हम उन लोगों पर मुसलसल तनकीद करते हुए उन्हीं से किसी रिलीफ की उम्मीद नहीं रख सकते। जबकि आज अडियाला जेल के बाहर बैकडोर राब्तों के हवाले से जियो न्यूज़ के नुमाइंदे शबीर डार के सवाल का जवाब देते हुए पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर ने कहा कि हमारे एस्टैब्लिशमेंट से राब्ते डायरेक्ट भी होते हैं, इनडायरेक्ट भी होते हैं। मुझे इस बात पर शर्म भी नहीं है कि मैं अपने इदारों से मिलूं और उन्हें समझाने की कोशिश करूं। राबिते होते हैं, डायरेक्ट होते हैं, इनडायरेक्ट होते हैं, कभी एक के साथ होती है, कभी दूसरे के साथ होती है।
یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مجھے کوئی شرم بھی نہیں ہے کہ میں اپنے اداروں سے ملوں، اس سے بات کروں، اسے سمجھانے کی کوشش کروں کہ آپ اور عوام کے درمیان فاصلے بڑھ رہے ہیں، تو آپ اس پہ نظر ثانی کریں، آئین اور قانون نے جو آپ کو حدود متعین کی اس میں رہے۔ سب کے علاوہ تحریک انصاف جے یو آئی کو اپوزیشن کے گرینڈ الائنس کا حصہ بنانے کی کوششیں کر رہی ہے، مگر جے یو آئی پہلے اپنے خدشات دور کرنے کا مطالبہ کر رہی ہے۔ بات کریں گے جے یو آئی کے سینئر رہنما سینیٹر کامران مرزا ہمارے ساتھ موجود۔ کامران مرزا صاحب بہت شکریہ ہمیں شامل بیان کرنے کے لیے۔ بہت ساری باتیں اور تحفظات تھے جو آپ نے ہمارے پچھلے پروگرام میں بتائے تھے۔ اب عمران خان سے آپ سے ملاقات کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا وہ ہم پر کوئی احسان نہیں کرے گا، آپ کا فرض ہے، تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی اگر آپ ساتھ نہ کھڑے ہوئے۔ یہی عمران خان کا پیغام ہے، ہم کسی سے کوئی التجا نہیں کر رہے، ہم کسی سے کوئی گزارش نہیں کر رہے۔ ان کا شکریہ کہ انہوں نے یہ یاد دلایا کہ تاریخ جو ہے نا وہ معاف نہیں کرتی ایسے لوگوں کو جو جمہوریت کے لیے کھڑے نہیں ہوتے، مگر اس کے لیے پھر کچھ تھوڑے سے سال پہلے جانا پڑے گا جب کچھ اور دوست جو ہے نا جمہوریت کی بجائے کسی اور کے ساتھ کھڑے تھے، مگر سٹل میں یاد دہانی نہیں کراتا، نہ ان کا نام لیتا ہوں۔ بہتر یہ ہے کہ مولانا صاحب آ جائیں، 8 کو پہنچ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ درمیان میں ایک دفعہ جو ہے وہ رابطہ کرنے کی، ڈائریکٹ رابطہ نہیں کیا مگر انڈائریکٹ جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے دوستوں میں سے انڈائریکٹ رابطہ کیا، اور پرسوں گزر گیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی پرسوں تھا یا کل تھا، کہ اس میں کل میرا خیال، ہاں کل، تو کہ کل میٹنگ کر لیتے ہیں، تو میرے سے ڈائریکٹ بات نہیں کی، مگر میرا کوئٹہ جانے کا پروگرام تھا، میں نے دن کے ٹائم تجویز کیا، وہ افطار کے بعد کا ٹائم تجویز کر رہے تھے تو وہ نہیں ہو پایا۔ تو مین وائل مولانا صاحب بھی آ جائیں گے تو بہتر یہ ہے کہ مولانا کی موجودگی میں یہ ساری باتیں ہو جائیں، مگر جس طرح سے میں سلمان اکرم راجہ صاحب کو سن رہا تھا تو میرا خیال ہے کہ یہ تو ساتھ چلنے والی یا ساتھ چلانے والی دوستوں کی باتیں نہیں ہوتی۔ بہرحال ان کا اپنا ایک سٹائل ہے، وہ جس طرح سے مناسب سمجھیں جمہوریت کے لیے، وہ یقیناً ان کی خدمات زیادہ ہوں گی ہم سے، تو جس طرح سے مناسب سمجھیں وہ لوگوں کو یاد دہانیاں کروائیں اس میں۔ ویسے وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ جمہوریت کے لیے جنگ ہے، بنیادی حقوق کی جنگ ہے، تو اس میں ہم منت کیوں کریں؟ فرض ہے آپ کا، وہ آپ کو آپ کا فرض یاد دلا رہے ہیں کہ آپ کا فرض ہے کہ آپ ان کا ساتھ دیں۔ دیکھیے ممکن ہے کہ ہم اپنا فرض پورا کر رہے ہوں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ ہم اپنا فرض جو ہے وہ بہتر انداز میں پورا کر رہے ہوں، ہم الگ سے پارٹی ہیں، ہم اپنے منشور کے مطابق آگے بڑھ رہے ہوں، ہم اپنے طریقے سے آگے بڑھ رہے ہوں، ہم کہیں پہ بھی جو نا ہماری یہ خواہش نہ ہو کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ ملا کے چلیں اور ہم ان کے بغیر آگے بڑھنے کا معاملہ سوچ رہے ہوں۔ ہم کوئی ایسی نہ اپنی بارگیننگ پوزیشن جو ہے نا وہ بڑھانا چاہتے ہیں، نہ کسی اور کی بارگیننگ پوزیشن میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں دستور کی حکمرانی ہو، ہم چاہتے ہیں کہ پارٹیز کے درمیان ایسا جو ہے معاہدہ ہو جائے کہ ہم جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اپنی حدود میں چلی جائے اور لوگ پارٹیاں خود جو ہے فیئر اور فری الیکشن کے لیے راضی ہو جائیں اور اس میں کسی کا ہاتھ نہ تھامنے کا عہد کر لیں۔ آپ کو کیا یہ شک ہے، کیونکہ پی ٹی آئی یہ بھی مانتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کسی بھی طریقے سے رابطے استوار کرنا چاہتے ہیں، بات کرنا چاہتے ہیں، یہ بات وہ چھپا نہیں رہے، آپ کو کیا یہ شک ہے کہ آپ ان کے ساتھ ملیں گے اور ان کی بارگیننگ پوزیشن بڑی ہو جائے گی اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات طے کر لیں گے؟ دیکھیے بہت ساری چیزیں جو نا وہ میں نے ان کے سامنے رکھی تھی اور وہ اس کا آج تک پھر جواب نہیں آیا، نہ پھر براہ راست میرے ساتھ کسی نے رابطہ کیا اس کے جواب کے لیے۔ ہاں انڈائریکٹ رابطہ ہوا اور کسی اور دوست کو کہا گیا کہ آپ یعنی مجھ کو کنوے کریں اور اس میٹنگ کے لیے جس کا میں ذکر کر رہا تھا، تو اب ان کے ذہن میں کیا ہے، مگر ہم کلیئرٹیز چاہتے ہیں، ہم نے اپنے ورکر کو جواب دینا ہے، ہمارا ورکر جو ہے وہ کسی ہیرو شپ کا قائل نہیں ہے، وہ ہم سے جو ہے جواب مانگتا ہے، وہ ہم سے حساب لیتا ہے۔ مولانا صاحب کو بھی اپنے ورکر کو جواب دینا ہوتا ہے، تو جب ورکر کو جواب دینا ہوتا ہے تو پھر ہمارے لیے مجبوریاں زیادہ ہیں، ہمارے لیے اتنی آسانی نہیں ہے کہ ہم اداروں کے بغیر اپنے فیصلے کر سکیں۔ اور اس بات کا ابھی تک امکان ہے کہ ایک ہی پلیٹ فارم سے آپ لوگ سڑکوں پر ہوں، احتجاج کر رہے ہوں، ایک الائنس بن جائے، یا امکان کم ہے؟ دیکھیے سڑکوں پہ کئی اس کی کئی آپ نے ایک سوال میں کئی سوال چھپے ہوئے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ الائنس بن جائے، دوسری بات یہ ہے کہ الائنس کے لیے اگر آپ پہلے سے سڑکوں کی بات کریں گے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ الائنس کے لیے ڈکٹیشن ہو گئی،
وہ الائنس اگر بن جاتا ہے اس کی ایک لیڈرشپ ہوگی, اس کا ایک نظم ہوگا, اس نظم نے پھر کیا فیصلے کرنے ہیں. اگر ہم کو کوئی فیصلہ کر کے بتا دے کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور الائنس بن گیا تو پھر شاید مشکل ہو جائے گی, اس طرح سے آگے بڑھنا ممکن نہیں ہوتا. الائنس بن جائے, الائنس کی ایک لیڈرشپ ہو, اس کا ایک نظم ہو, اس میں بیٹھ کے فیصلے ہوں, مگر اس سے پہلے ریزرویشنز ٹھیک ہوں, درست ہوں. باقی ہم کو اپنے فرائض کا احساس ہے, ہم اپنے فرائض جو ہے وہ میرا خیال ہے بہتر طریقے سے انجام دیں گے, اور اس کے لیے ہم قوم کو بھی جواب دیں اور تعریف کو بھی. بہت شکریہ. اس کے علاوہ آج سینٹ میں پی ٹی آئی کے سینیٹر اون عباس بپی کی گرفتاری کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے تحریک انصاف کے اراکین ایوان سے واک آؤٹ کر گئے. تحریک انصاف دعویٰ کر رہی ہے کہ آج صبح 8 بجے ملتان میں سینیٹر اون عباس بپی کے گھر پر پولیس اور نامعلوم افراد نے دھاوا بولا اور اون عباس بپی پر تشدد کرنے اور گھر کی اشیاء کو توڑ پھوڑ کرنے کے بعد انہیں اغوا کر لیا گیا. آج ڈپٹی چیئرمین سینٹ کی سربراہی میں سینٹ کے اجلاس کے دوران اپوزیشن لیڈر شبلی فراز کو مائک دیا گیا تو انہوں نے کہا کہ آج صبح ایوان کے رکن سینیٹر اون عباس بپی کو اٹھا لیا گیا ہے. تو اس پر وزیر قانون اعظم رضی طارق نے جواب دیا کہ سینیٹر اون عباس بپی غیر قانونی شکار کے مقدمے میں بہاولپور تھانے میں گرفتار ہیں. اس کے بعد پی ٹی آئی اراکین ایوان سے واک آؤٹ کر گئے. اس ایوان کا مزید ایک ممبر اس کو اٹھا لیا گیا ہے جس کا نام سینیٹر اون بپی ہے. اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. تو ایک سیکریٹریٹ بتائے کہ ان کو انفارم کیا گیا تھا کہ ان کو پک کیا گیا ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اس ایوان کا ممبر ہونا ایک فارمیلٹی ہے اور اس کی تو کوئی نہ عزت ہے نہ کوئی توقیر ہے. لا منسٹر صاحب ہیں, وہ ہمیں بتائیں کہ اس کی کیا پروگریس ہے. میں نے ملتان سے چیک کیا تو ملتان پولیس جو ہے ان کے علم میں یہ واقعہ نہیں تھا. بہاولپور پولیس کی انٹری تھی. پی ایس دراوڑ کا مقدمہ ہے جی. ان کے کوئی وائلڈ لائف ریلیٹڈ ایف آئی آر تھی جس میں وہ مطلوب تھے غیر قانونی شکار کی. سر ضابطے کے مطابق ان کی گرفتاری ہے تو اس کے پروسیجرز ہیں. میرا پہلا کنسرن یہ تھا کہ کہیں کوئی انلیگل ڈیٹینشن تو نہیں ہے. انفارچونیٹلی تھانے کی تفصیل انہوں نے دی ہے. میں انہوں نے کہا کہ مجھ سے ایف آئی آر کی کاپی بھی شیئر کی جائے اور مجھے باقی ڈیٹیلز بھی دی جائیں. ڈیسیژنز ابھی چاہیے. ہم اس وقت واک آؤٹ کر رہے ہیں ان پروٹیسٹ. اہم بات یہ بھی ہے کہ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے 13 جنوری کو پی ٹی آئی کے کوٹ لکھپت جیل میں قید سینیٹر اعجاز چودھری کے پروٹیکشن آرڈر جاری کیے تھے, مگر جب ان کے پروٹیکشن آرڈرز پر عمل نہیں کیا گیا تو اس کے بعد سے چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی سینٹ اجلاس کی صدارت نہیں کر رہے ہیں. پرائم میں بریک شامل کرتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں لاہور, سندھ اور بلوچستان ہائی کورٹ سے ججز کا تبادلہ مسلسل تنازعات کا سبب بنا ہوا ہے. ان تبادلوں سے پہلے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے ایک خط کے ذریعے تبادلے کی خبروں پر تشویش اور تحفظات کا اظہار کیا تھا, لیکن اس خط کے اگلے ہی دن لاہور ہائی کورٹ سے جسٹس سرفراز ڈوگر, سندھ ہائی کورٹ سے جسٹس خادم حسین سومرو اور بلوچستان ہائی کورٹ سے جسٹس محمد آصف کا تبادلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کر دیا گیا. پھر جسٹس سرفراز ڈوگر کو سینیورٹی میں چیف جسٹس کے بعد سب سے اوپر رکھا گیا. سینیورٹی لسٹ کو بھی 5 ججز نے چیف جسٹس کو ایک ریپرزنٹیشن بھیج کر چیلنج کیا, لیکن یہ ریپرزنٹیشن مسترد ہو گئی اور جسٹس سرفراز ڈوگر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا قائم مقام چیف جسٹس مقرر کر دیا گیا, جس کے خلاف 5 ججز نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر رکھی. اور اب اس حوالے سے ایک اور سنگین تنازعہ سامنے آ گیا ہے اور یہ معاملہ کسی اور کی طرف سے نہیں بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالتی شخصیت کی طرف سے اٹھایا گیا ہے. جیو نیوز کے نمائندے اویس یوسف زئی کی خبر کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار کے سیکرٹری نے سائلین کی شکایت پر انکوائری کے لیے خط لکھا ہے اور یہ خط جسٹس بابر ستار کی ہدایت پر رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھا گیا ہے. ذرائع کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر ہو کر آئے اسٹاف کی جانب سے سائلین سے رشوت لینے کی شکایات سامنے آئی ہیں, جس کے بعد یہ خط لکھا گیا ہے اور جسٹس بابر ستار کی ہدایت پر لکھے گئے اس خط کی نقول تمام ججز کے سیکرٹریز کو بھی ارسال کر دی گئی ہے. خبر کے مطابق خط میں لکھا ہے کہ میرے علم میں لایا گیا ہے کہ کورٹ صاف سائلین اور وکلا سے رقم کا مطالبہ کرتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں تباہ کن پریکٹس نے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے. سائلین سے رقم لینے والے اسٹاف کے خلاف انکوائری کر کے برائی کو جڑ سے اکھاڑا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے کورٹ رومز اور کوریڈورز کی ویڈیو مانیٹرنگ ہوتی ہے. رجسٹرار آفس 2 ہفتے کی فوٹیج نکال کر دیکھ سکتا ہے کہ اسٹاف مطالبہ کر کے رقم لے رہا ہے. اگر ایسے مطالبات کی رپورٹس درست ہوں تو ملوث اسٹاف کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے. عدالتی ملازمین کا کسی وکیل یا سائل سے رقم لینا رشوت ستانی کے زمرے میں آتا ہے. اس طرح رقم لینا انصاف کی فراہمی کے بدلے رقم لینے کے مترادف ہے. اس پریکٹس کو کارروائی کر کے ختم نہیں کیا جاتا تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا کلچر خراب ہوگا. جیسے بابر ستار کی ہدایت پر لکھا گیا خط قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے دفتر کو موصول ہو گیا ہے اور قائم مقام چیف جسٹس کے سیکرٹری نے خط موصول ہونے کی تصدیق کر دی ہے. اس پوری صورتحال پر بات کریں گے نمائندہ جیو نیوز اویس یوسف زئی سے. اویس بہت شکریہ. اویس ظاہر یہ خط تو یہ واضح کر رہا ہے یا اشارہ دے رہا ہے کہ جو نیا اسٹاف ہے وہ اس قسم کی سرگرمیوں میں ملوث ہے. کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل, دیکھیے جو اسلام آباد ہائی کورٹ تبادلہ ہو کر آئے ہیں ججز, ان کے ساتھ سٹاف بھی تبادلہ ہو کر یہاں پر آیا ہے
اور اس سٹاف کے حوالے سے جو تحفظات ہیں وہ پہلے سے ظاہر کیے جا رہے تھے، کیونکہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا کلچر ہے وہ بہت ڈیفرنٹ ہے جو دیگر ہائی کورٹس ہیں اس کے کلچر سے، اور ایک عام تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ جو دیگر ہائی کورٹس ہیں وہاں پر اگر آپ نے فیصلے کی نقل نکلوانی ہو، اگر کوئی کیس جو ہے فکس کروانا ہو، یا اس کے علاوہ اگر کوئی بیل میٹر میں ریلیف ملے کسی بھی ایکیوزڈ کو، تو پھر جیسے ہی جو پٹیشنر ہے یا اس کی طرف سے جو بندہ پیش ہوتا ہے وہ جیسے ہی باہر نکلتا ہے ریلیف لینے کے بعد، تو پھر بخشش کے نام پر ان سے پیسوں کا تقاضا کیا جاتا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے بالکل نئی ہے. اس سے پہلے اس طرح کا کوئی کلچر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم نے نہیں دیکھا. حالانکہ ماتحت عدلیہ میں جو اسلام آباد کی ہے اس طرح کی شکایات بہت سامنے آئی ہیں اور اس پر وقتاً فوقتاً ایکشن بھی ہوتا رہتا ہے. لیکن اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے اس پر جسٹس بابر ستار حرکت میں آئے ہیں، اور انہوں نے اپنے جو سیکٹری ہیں پرائیویٹ سیکٹری ان کو ہدایت کی کہ وہ اس متعلق خط لکھیں رجسٹرار کو کہ وہ تحقیقات کرائیں، اور اگر جو سٹاف تبادلہ ہو کر یہاں آیا ہے وہ ملوث ہے تو اس کے خلاف سخت ایکشن بھی لیا جائے. اس حوالے سے جو قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے پرائیویٹ سیکٹری ہیں ان سے ہمارا رابطہ ہوا آج، ان سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے تصدیق کی کہ اس حوالے سے جو خط لکھا گیا ہے جسٹس بابر ستار کے پرائیویٹ سیکٹری کی جانب سے اس کی کاپی انہیں بھی موصول ہوئی ہے. اور ظاہری سی بات ہے یہ جو خط ہے یہ رجسٹرار کو لکھا گیا ہے اور جس کی کاپیز تمام ججز اور ان کے سیکٹریز کو بھجوا دی گئی ہیں. تو اب رجسٹرار آفس اس پر کیا ایکشن لے گا، ان کا بھی آج موقف لینے کی کوشش کی لیکن وہ عدالتی وقت ختم ہونے کے باعث دستیاب نہیں تھے. جبکہ جو قائم مقام چیف جسٹس کے سیکٹری ہیں ان سے ہم نے جب ان کا موقف جاننے کی کوشش کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس حوالے سے کل کوئی جو صورتحال ہے وہ میڈیا کو اس حوالے سے آگاہ کیا جائے گا کہ اس پہ کیا پیش رفت ہے. لیکن انہوں نے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ اس حوالے سے تو ایک سرکولر پہلے سے جاری ہے کہ کسی سے عدالتی جو احاطہ ہے اس میں پیسے نہیں مانگے جا سکتے یا لیے جا سکتے. تو یہ تو دیکھیں گے اب کہ رجسٹرار اس پر کیا ایکشن لیتے ہیں. لیکن یہ بہت تشویشناک صورتحال ہے جس کا اشارہ کیا ہے جسٹس بابر ستار کے سیکٹری نے، جو جسٹس بابر ستار کی ہدایت پر انہوں نے یہ خط لکھا ہے. اور یہ جو اشارہ کیا جا رہا ہے یہ خالصتاً ان لوگوں پر کیا جا رہا ہے جو 3 ججز آئے ہیں دیگر ہائی کورٹ سے اور ان کے ساتھ سٹاف آیا ہے. یہ ان کے بارے میں ہے. اس حوالے سے جو پہلے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا سٹاف موجود ہے یا جو ججز کام کر رہے تھے ان کے ساتھ جو عملہ ہے ان کی اس طرح کی شکایات نہیں تھی. تو اس خط میں بھی یہ واضح کیا گیا ہے کہ جو تبادلہ ہو کر سٹاف آیا ہے ان کی جانب سے اس طرح کے پیسوں کا تقاضا کیے جانے کا جو معاملہ ہے وہ سامنے آ رہا ہے، اور جو سائلین ہیں یا وکلا ہیں ان سے تقاضا کیا جاتا ہے کہ وہ پیسے دیں. اور یہ لکھا گیا ہے اس خط میں کہ جو کورٹ رومز اور اس کے باہر کوریڈورز کی فوٹیجز ہیں وہ 2 ہفتے کی دیکھ کر یہ معاملہ بالکل سلجھایا جا سکتا ہے، انکوائری کی جا سکتی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ رجسٹرار آفس اس پر کیا کارروائی کرتا ہے. بہت شکریہ. تفصیلات بتا رہے تھے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اللہ حافظ.